बड़े हो गए हो, ठीक है, मुझे पता है कि बहुत सारी बातें की आपको समझ भी है और आप अपना ख्याल भी रखोगे जब आप वहाँ पर जाओगे, और माँ बाप होते हुए ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम आपको इन सारी बातों को समझाएं, ठीक है। मुझे पता है आप अच्छे बच्चे हो, आप अपना ख्याल रखोगे, ठीक है। काशिफा, एवा आपके साथ बैठी हुई कुछ परेशान लग रही थी, सब ठीक तो है? यासिफ, आपको पता है ना वो अगले हफ्ते ट्रिप पर जा रही है। हाँ। तो उसी के लिए मैं उसको कुछ थोड़ी बहुत बातें समझा रही थी। लेकिन आपको पता है कई दफा बच्चों को शुरू में चीजें समझ में नहीं आती, लेकिन हाँ समझ जाएगी वो आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि ये हमारा फर्ज है माँ बाप होते हुए कि हम उनको इन सारी बातों के लिए समझाते रहें, बताते रहें। और आप देखें यासिफ के बच्चे खुदावंद की तरफ से हमें तोहफे के तौर पे मिले हैं, और मैं समझती हूँ कि ये तोहफा और ज्यादा खूबसूरत उस वक्त बन जाता है जब हमारे बच्चे खुदावंद की मर्जी के मुताबिक अपनी जिंदगियां गुजारने लगते हैं। और ये उसी वक्त हो सकता है जब हम उनको खुदावंद के कलाम के मुताबिक उन्हें जीना सिखाएं और उनको उनकी सारी बातों को सिखाएं कि जो कलाम के मुताबिक है, ठीक है। हाँ, बिल्कुल काशिफा, और मैं यहाँ पर ज़बूर 127 और उसकी तीसरी आयत जो है वो ज़रूर अपने लिए और आपके लिए पढ़ना चाहूँगा, और सुनने वालों के लिए कि खुदावंद का कलाम क्या कहता है। ज़बूर 127 उसकी तीसरी आयत में, देखो औलाद खुदावंद की तरफ से मेरास है और पेट का फल उसकी तरफ से अजर है। औलाद खुदा की तरफ से मेरास है। मेरास को हम दूसरे लफ्ज़ों में कह सकते हैं कि जैसे आपने कहा कि औलाद जो है वो खुदा की तरफ से तोहफ़ा है। और याद रखिए कि काशिफा, जब खुदावंद ने हमें ये तोहफ़े बख्श दिए हैं औलाद की सूरत में, तो हमें उनका मुख्तार भी बनाया है, हमें उनकी ज़िम्मेदारी दी है, उनकी परवरिश की ज़िम्मेदारी दी है। और ये हम अपनी कुव्वत से और अपनी ताकत से नहीं कर सकते, बल्कि ये सिर्फ खुदावंद की कुव्वत और खुदावंद की ताकत से हम कर सकते हैं। और कई दफ़ा हम सोचते हैं कि बच्चे जो हैं वो इस तरह बिहेव कर रहे हैं और उनका ये रवैया है, लेकिन याद रखें कि खुदावंद ने हमें, जैसे मैंने पहले बताया, कि हमें उनका मुख्तार बनाया है और हमें उनकी परवरिश का जवाबदेह भी होना पड़ेगा। बिल्कुल। आज आप देखें कि खुदावंद बच्चों की परवरिश के हवाले से हमें बहुत सारे आर्टिकल मिलते हैं, वेबसाइट्स बहुत सारी हैं, बहुत सारी किताबें मिलती हैं। कई दफ़ा हमारे रिश्तेदार, हमारे अजीज़ जो हैं वो हमें मशवरा देते हैं कि इस तरह परवरिश करें, उस तरह परवरिश करें। दोस्त ही मशवरा देते हैं। और इस सारी वक्त के अंदर, इस सारी सिचुएशन के अंदर कई दफ़ा माँ बाप कुछ थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं कि आखिर हम किसकी सुने, किसकी माने। और मैं समझता हूँ कि ये वो मौका है कि जहाँ हमें मुकम्मल तौर पर कलाम से सीखने की ज़रूरत है कि हम अपने बच्चों की परवरिश किस तरह कर सकते हैं। बिल्कुल, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं यासिफ। और मैं समझती हूँ कि बाज़ औक़ात हम अपने माशरे को भी दोष देने लगते हैं, लेकिन हमें सबसे पहले ये जानना है कि हम मसीही हैं और इस हवाले से हम आसमानी बादशाहत के शहरी भी हैं। और मैं समझती हूँ कि बजाय इसके कि हम दूसरों के मशवरे पर अमल करें या उनसे सीखें या हम किताबों पर अमल करें, उससे अच्छा ये होगा कि हम अपने बच्चों की परवरिश के हवाले से हम ये देखें कि हमारा खुदावंद हमसे क्या तवक्को करता है। क्योंकि यासिफ, मैं समझती हूँ कि खुदावंद हमसे ये तवक्को नहीं करता कि हमारे बच्चे बहुत कामयाब और बहुत ज़्यादा कामिल हों, बल्कि वो ये चाहता है कि हमारे बच्चे खुदा परस्त हों, उनके खुदावंद को प्यार करने वाले हों, उनके दिल में खुदा की मोहब्बत हो और उनके दिल में खुदावंद का खौफ भी हो। बिल्कुल, बहुत अच्छी आपने ये बातें हमें यहाँ पर याद दिलाई हैं। और काशिफा, जैसे आपने ये सारी बातें हमें याद दिलाई, वाकई ये सारी चीज़ें हम खुदावंद की कुव्वत के बगैर, खुदावंद की मर्ज़ी के बगैर जो है वो नहीं कर सकते। और ज़बूर, जैसे मैंने 127 आपके सामने पढ़ा, उसकी पहली 2 आयात भी मैं यहाँ पर आपके सामने ज़रूर पढ़ना चाहूँगा। और इसमें है कि अगर खुदावंद ही घर ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत अब से, और अगर खुदावंद ही शहर की हिफाजत ना करे तो निगहबान का जागना अब से। यानी कि जब तक खुदावंद हमारे घराने में नहीं है, जब तक खुदावंद हमारी ज़िंदगियों में नहीं है, तब तक हम अपने घराने की या अपने बच्चों की परवरिश खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक नहीं कर सकते। और ये कुव्वत खुदावंद ने हमें अपने रूल कुद्स के वसीले से दी है। अगर हम अमाल पहला बाब उसकी 8वीं आयत पढ़ें तो वहाँ क्या लिखा है, और जब रूल कुद्स तुम पे नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। काशिफा, वो कुव्वत शागिर्दों को और जो वहाँ पर मौजूद थे उनको सिर्फ अंजील का पैगाम सुनाने के लिए नहीं बख्शी गई थी, बल्कि वो कुव्वत हर उस काम के लिए बख्शी गई है जिससे हम खुदा के नाम को जलाल दे सकते हैं। और यहाँ पर मैं चंद असूल ज़रूर आपको बताना चाहूँगा जो कि मसीही माँ बाप होते हुए हम अपने बच्चों की परवरिश के लिए अपना सकते हैं। पहला असूल इस तरह देख सकते हैं काशिफा, जो ज़रूरी भी है, वो ये है कि माँ बाप, एक मसीही जो है या जो एक ईमानदार शख्स जो है या ईमानदार पेरेंट्स जो हैं या माँ बाप जो हैं, वो अपने बच्चे की जब परवरिश करते हैं तो याद रखें कि उन्हें एक मसीही रूहानी ज़िंदगी का एक मॉडल बनना है। अगर वो ऐसा नहीं अपने घराने में करते तो मैं समझता हूँ कि बच्चे उनसे नहीं सीख सकते।
گھرانے میں ماں باپ جو ہیں اپنے بچوں کے اوپر سب سے زیادہ اثر انداز ہو سکتے ہیں، اور بچے جو ہیں ان کی زندگی کو دیکھتے ہیں، ان سے سیکھتے ہیں. وہ دیکھتے ہیں کہ مختلف سچویشنز میں، مختلف اوقات میں ان کے ماں باپ جو ہیں وہ لوگوں سے کیسے پیش آتے ہیں. وہ دیکھتے ہیں کہ اگر مشکل وقت آ جائے تو ان کے ماں باپ جو ہیں وہ اس مشکل وقت میں کیسے مقابلہ کرتے ہیں. وہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے سے کیسے پیش آتے ہیں، کیا ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں، کیا ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں. اور بچے یہ ساری چیزیں آپ کے گھر میں نوٹ کر رہے ہوتے ہیں، دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور یہ اصل میں ان کے سیکھنے کا عمل ہوتا ہے جو آپ کے گھرانے سے سٹارٹ ہوتا ہے. اور الیاسف، اس حوالے سے میں جو دوسرا اصول سمجھتی ہوں وہ یہ ہے کہ ہمیں خداوند یسوع مسیح کو لگاتار اپنی زندگی سے اپنے گھرانے پر ظاہر کرنا ہوگا، اور اپنے بچوں کو یہ سکھانا ہوگا کہ خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ ہمارے ماڈل ہیں، اور ہمیں خداوند یسوع مسیح کو ایک نمونے کے طور پر اپنی زندگی کے سامنے رکھنا ہوگا. انہیں یہ بھی سکھانا ہوگا کہ فرما برداری کے معنی کیا ہیں. اور آپ دیکھیں کہ بعض اوقات بچے گھر میں جب ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں تو وہ تلخ کلامی سے بات کرتے ہیں، اور انہیں یہ سکھائیں کہ گھر میں شائستگی سے اور شائستہ زبان ایک دوسرے کے ساتھ استعمال کرنی چاہیے، اور دوسروں کا احترام کرنا اور ان کی عزت کرنا بھی انہیں سکھائیں. کاشفہ، یہ بھی آپ نے بہت ہی اچھے اصول جو ہیں یہاں پر ہمیں بتائے ہیں. اور ایک اور آخری بات جو میں یہاں پر ضرور بتانا چاہوں گا ایماندار ماں باپ کے لیے، کہ وہ اپنے بچوں کی روحانی طور پر پرورش جو ہے اور دنیاوی طور پر پرورش کیسے بہتر کر سکتے ہیں. اس کے لیے یاد رکھیں کہ ان کے لیے دعا کرنا اور ان کے ساتھ مل کر دعا کرنا بہت ضروری ہے. انگریزی میں ایک سینگ ہے، دا فیملی دیٹ پریز ٹوگیدر اسٹیز ٹوگیدر. اور یہ بالکل سچ ہے. جب ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں اور ان کے ساتھ دعا کرتے ہیں تو وہ آپ کے خدا کے اوپر بھروسے کی اہمیت کو جو ہے وہ سیکھتے اور دیکھتے ہیں. انہیں بات بات میں یاد دلائیں اور سکھائیں کہ خداوند پر تکیہ کرنا کتنا ضروری ہے، خداوند پر بھروسہ کرنا کتنا ضروری ہے. کوئی بھی آپ کے سامنے سچویشن ہو، اپنے ہر سچویشن میں خداوند کی شکر گزاری کرنی ہے. ہر ضرورت کے لیے جو دنیاوی طور پر آپ کے سامنے آتی ہے وہ خداوند کے سامنے لے کے آنی ہے. کسی پریشانی یا تکلیف میں اگر آپ مبتلا ہیں تو وہ خداوند کے سامنے لے کے آنا ہے. اور آپ سوچتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں کوئی کمزوری پائی جاتی ہے تو اس کے لیے بھی فوراً خداوند سے اقرار کرنے کی ضرورت ہے. یہ ساری باتیں جو ہیں وہ آپ کے گھرانے میں، آپ کی زندگی سے وہ سیکھتے ہیں کہ ہم خداوند پر کتنا تکیہ کرتے ہیں، ہم خداوند کی کتنی شکر گزاری کرتے ہیں، ہم خداوند کے سامنے جو ہے وہ اپنی ہر درخواست کو جو ہے وہ رکھتے ہیں. اور اس طرح کرنے سے میں سمجھتا ہوں، جیسے آپ نے پہلے کہا، کہ ہم کامل بچوں کی پرورش، ان کو کامل بنانے کی کوشش نہیں کر رہے، بالکل، بلکہ ہمارا فرض یہ ہے، ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم ان کو خدا ترس، خدا کو پیار کرنے والے، خدا ان کو ڈرنے والے، خدا ان کے خوف میں زندگی گزارنے والے بچے جو ہیں وہ بننے میں مدد کریں. بالکل. اور الیاسف، میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہم ان ساری باتوں پر، ان سارے اصولوں پر بڑی جافشانی سے غور کریں اور ان پر عمل کریں تو میرا خیال ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ خداوند کے ساتھ چلنا اور خداوند میں اپنی زندگی کو گزارنا ضرور سیکھیں گے. بالکل. تو میں چاہتی ہوں کہ جو کچھ بھی آج ہم نے سیکھا ہے اس کا میں خلاصہ کروں. ضرور. بچے خدا کی طرف سے ایک تحفہ ہیں، اور یہ تحفہ اور بھی خوبصورت نظر آتا ہے جب ان کی زندگیوں سے خداوند کا نام جلال پائے. ایک مسیحی خاندان میں یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کی پرورش خداوند کے کلام کے مطابق کریں. خدا ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہمارے بچے خدا پرست ہوں، جو اس سے محبت کریں اور اس کا خوف اپنے دل میں رکھیں. اچھی پرورش کے چند اصول. اچھی پرورش کے لیے ضروری ہے کہ ایک مسیحی اچھی روحانی زندگی گزارے، مسیح کو لگاتار اپنی زندگی سے اپنے گھرانے پر ظاہر کرے. اب آپ جا رہے ہو؟ جی. الیاسف، یہ اپنے فرینڈز کے ساتھ لنچ پہ جاری ہے تو میں چاہ رہی ہوں کہ میں اس کے لیے دعا کروں. خداوند، اس وقت ہم اپنی بیٹی ایوا کو تیرے حضور میں دیتے ہیں. جب بھی اپنی دوستوں کے ساتھ خداوند باہر جاتی ہے، اسے مکمل طور پر اپنے ہاتھوں میں رکھنا، اس کی حفاظت کرنا اور خیر خیریت سے اسے دوبارہ گھر واپس لانا. یہ سب کچھ مانگتی ہوں تیرے پیارے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام. آمین.